अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का जो मौजू है वो है हस्बैंड के ऊपर खामद का दूसरी लड़कियों में इन्वॉल्व होना। पता है, एक दोस्त ही है, जानने वाली है, उस लड़की ने मुझसे व्हाट्सएप पे रब्ता किया तो कहती है कि आप ही इस तरह मेरे हस्बैंड जो है ना, तो वो सारे रात मोबाइल पे लगे होते हैं दूसरी लड़कियों के साथ। तो जब मैं कहती हूँ या पूछती हूँ तो इनकार भी नहीं करते, मैसेज डिलीट कर देते हैं, लेकिन इनकार भी नहीं करते कि किसी लड़की से बात नहीं कर रहा था। कहते करता हूँ, लेकिन उस तरह नहीं करता हूँ जिस तरह तुम समझती हो, वैसे ही करता हूँ। बात करता हूँ, ये नहीं कि नहीं करता हूँ, झूठ नहीं बोलता, लेकिन उस तरह नहीं करता हूँ, दूसरी तरह करता हूँ। अब उस तरह और दूसरी तरह समझ नहीं आती है, ये कौन सा लॉजिक है कि उस तरह नहीं करता हूँ दूसरी तरह करता हूँ। करते तो हो ना, लड़की तो है ना, तुम वो लड़की है, आप लड़के हो, आप मर्द हो, शादीशुदा हो, बच्चों के बाप हो, तो लड़कियां ही फिर वो बात जो मैंने बोली थी कि एक लड़की का घर बर्बाद करती है। लड़कियों को भी गैरत आनी चाहिए, वो भी कुछ अक्लमंदी का मुजाहरा करें। शादीशुदा लड़कों को ना इस तरह फंसाएं, ना वर्गलाएं। आप खुद सोच लो, अगर वो शादीशुदा लड़की है जिससे वो उसका हस्बैंड बात करता है, तो वो ये सोचे कि अगर वो शादीशुदा है, वो अपने खामद की नहीं हो सकी, तो इसकी क्या होगी। और अगर शादीशुदा नहीं है तो वो ये बात सोचे लड़की कि जो अपनी बीवी बच्चों का नहीं है, वो मेरा क्या होगा। होना दोनों तरफ से कुछ भी नहीं है, बस क्या होता है कि एक ठड़कपन होता है, एक हवस होती है, एक बातों का लोगों को शौक़ होता है, खबासत भरी भी होती है उनके दिमागों में, गंद भरा हुआ होता है कि वो जो इस तरह करती हैं या करता है। तो वो कहती है कि जब भी सुबह तैयार होके जाते हैं, अब मैं बताना तो नहीं चाहती कि उसका हस्बैंड क्या काम करता है, लेकिन जाता दफ्तर में ही है। तो कहती है कि जब वो तैयार होके जाते हैं तो मैं उन्हें कपड़े प्रेस करके देती हूँ, नाश्ता बना के देती हूँ, वायलेट उनका रखा हुआ होता है, यहाँ तक कि नाड़े तक को इस्त्री करती हूँ, बनियान तक उसे इस्त्री करके देती हूँ। तो हर चीज़ जो काम करते कहने से पहले ही मैं कर देती हूँ, नाश्ता वगैरह। तो जब वो जाते हैं तो मैं सारा दिन सोचती होती हूँ कि क्या कर रहे होंगे, बातें कर रहे होंगे, क्या होगा। तो वो उसकी बातों से मुझे ज़्यादा ये चीज़ रियलाइज़ हो रही थी कि उसे उस चीज़ का अफसोस है कि मैंने कपड़े इस्त्री किए हुए, तो वो पहन के जाता है किसी और से, वो बातें करता है, मैं मेहनत करती हूँ, इम्प्रेस किसी और को करता है, मेरी मेहनत होती है। तो वो काफ़ी परेशान थी ना, तो कह रही थी प्लीज़ आप इस पे आप बोलें। तो मैंने उससे कहा ना कि तुम्हारे खर्चे वो पूरे करता है, तुम्हारे पूरे हुकूक पूरे करता है, तुम्हें देता है, सब कुछ करती है। कहती है हाँ बहुत करते हैं, बच्चों के साथ भी बहुत करते हैं, मेरे साथ भी बहुत करते हैं। तो मैंने उससे कहा कि तुम उसका मोबाइल चेक करना छोड़ दो। अगर वो तुम्हारे सारे खर्चे पूरे करता है, सब कुछ करता है, तुम उसके मोबाइल चेक करना छोड़ दो। कहती है ये बात भी मैंने करके देख ली है, लेकिन फिर भी सुकून नहीं आता है। फिर आखिर इंसान होना, तो बात भी यही है कि फिर आखिर इंसान है, पता ना हो तो बात लायदा होती है, जब पता चल जाए तो फिर तो कोई बात ही नहीं है, फिर तो बंदे का दिमाग बार बार जाता ही है उस तरफ। कहती है मैं बहुत परेशान हूँ, बहुत हूँ। तो मैंने तो उसे यही मशवरा दिया है कि तुम ऐसा करो ना। कहती है उसे गिफ्ट देते हैं, उसे खाने की चीज़ें बेचते हैं, उसे गिफ्ट देते हैं, उसे मिलने के लिए जाते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं। तो मैंने कहा कि अगर गिफ्ट बेचता है ना, देते ना, गिफ्ट एक्सचेंज होते हैं ना, तो तुम ऐसा करो ना कि अगली मर्तबा उसके कपड़े नहीं धोना जो उतारेगा, वो कपड़े तुम उसे शापर में पैक करके देना
کہنا کہ یہ کپڑے اس لڑکی کی طرف بھیجو جس کی طرف تم گفٹ بھیجتے ہو، اسے کو دو کے پریس کر کے بھیجیے۔ تو آگے سے چپ ہو گئی، لیکن میرے دماغ میں یہی بات ہے کہ یہ کام ہو ہی نہیں سکتا، کیسے کوئی کسی کی طرف کپڑے بھیج سکتا ہے؟ جب بھیجے گا تو وہ آگے سے یہ بہانہ کرے گی کہ ہائی میرے گھر والے ہیں۔ اگر وہ یہ بہانہ کرے تو مرد اگر دماغ والا ہو نا، انسان اگر دماغ رکھتا ہو نا، وہ کہے کہ تم جب مجھ سے گفٹ لیتی ہو تب تمہارے گھر والے نہیں دیکھتے کہ میرے گندے کپڑے دو گی تو تمہیں گھر والے دیکھیں گے۔ ایک مرتبہ بھیجے، دو مرتبہ بھیجے، تین مرتبہ بھیجے نا، دوسری مرتبہ وہ لڑکی اسے رابطہ ہی نہیں کرے گی۔ جو لڑکیاں اس طرح کی ہوتی ہیں نا، وہ اپنے خاوندوں کو تو پوچھتی نہیں ہیں، دوسرے کے خاوندوں کو ٹریپ کر کے بس کھاتی ہے، کھانے کے چکروں میں ہوتی ہیں۔ اور لعنت ہو ایسی لڑکی پہ جو اپنا گھر بار ہوتے ہوئے یا پھر نہ بھی ہے، شادی شدہ نہیں بھی ہے، لیکن پھر بھی کسی کا گھر برباد کر رہی ہے، اس پہ لعنت ہونی چاہیے۔ تو مردوں کو بھی سمجھنا چاہیے کہ اس طرح نہیں کرنا چاہیے، غلط بات ہوتی ہے۔ جو لڑکی آپ کو شادی شدہ ہونے کے باوجود امپریس کر رہی ہے، آخر اس لڑکی میں کچھ خامی ہے ہی ہے نا، کچھ کمی ہے نا۔ جو شادی شدہ مردوں کو ٹریپ کرتی ہیں یا پھر جو خود شادی شدہ ہوتے ہوئے غیر مردوں کی طرف انٹرسٹ لیتی ہیں، انتہائی غزالت سے بری ہوئی ہوتی ہیں یہ لڑکیاں۔ مرد بھی کچھ کم نہیں ہوتے، مرد بھی ہوتے ہیں، ظاہر ہے وہ انہیں بھی سوچنا چاہیے، میری بیوی ہے، پاک صاف بیوی، پارسا بیوی کو گھر چھوڑ کے جو میرے گھر کو سنبھالتی ہے، میرے بچوں کو سنبھالتی ہے، مجھے ٹائم پہ ہر چیز دیتی ہے، میں کیوں اس کے ساتھ ایسا کرتا ہوں؟ لیکن پھر وہی ہمارے معاشرے والی بات کہ مرد تو مرد ہے نا، پھر مرد بری ہو جاتا ہے، اور عورت بے شک بے قصور بھی ہو لیکن اس پہ کوئی داغ پڑ جائے تو وہ منظر عام پہ آ جاتی ہے۔ تو ان پیرنٹس کو بھی سوچنا چاہیے کہ اگر ہم اپنی بیٹی کو 50 روپیہ، 100 روپیہ، 1000 روپیہ ہی دیتے ہیں خرچہ، تو ان کے پاس اگر اتنے گفٹ، اتنی چیزیں آتی ہیں، اس پاکٹ منی سے ایکسٹرا چیزیں اس کے پاس ہوتی ہیں، تو ان کو چاہیے نہ پوچھیں کہ یہ چیزیں تم نے کہاں سے لائی ہیں، ہم تو تمہیں اتنے دیتے ہیں، تمہارے پاس اتنی زیادہ چیزیں کہاں، نہیں پوچھتے۔ بعض پیرنٹس بھی آنکھیں بند کر کے کبوتر کی طرح بیٹھ جاتے ہیں، جیسے کبوتر بلی کو دیکھ کے آنکھیں بند کرتا ہے کہ میں نے آنکھیں بند کی تو مجھے کچھ نظر نہیں آ رہا، تو دوسرے کو بھی کچھ نظر نہیں آ رہا ہوگا۔ یہ بات نہیں کرنی چاہیے۔ ماں باپ کو بھی اپنی بیٹیوں پہ نظر رکھنی چاہیے اور پوچھنا چاہیے، انہیں بھی پتہ ہونا چاہیے کس طرف جاتی ہے، کدھر جاتی ہے، کیا کرتی ہے، کیا نہیں کرتی ہے۔ اور جو شادی شدہ لڑکیاں اس طرح غلط چکروں میں پڑتی ہیں، غلط ٹریپ میں پڑتی ہیں، ان مردوں کو بھی، ان کے ہسبینڈس کو بھی اپنی بیویوں پہ نظر رکھنی چاہیے۔ انہیں بھی چاہیے کہ اپنی بیویوں کا موبائل چیک کریں، نظر رکھیں، دیکھیں کس سے بات کرتی ہیں، کیا کرتی ہیں۔ جو لڑکیاں موبائل پہ لگاتی ہیں نا لاک، اور لاک لگاتی ہیں تو ہسبینڈ سے چھپاتی ہیں، وہاں سے سب سے بڑی بات ہوتی ہے، غلط جو بات ہوتی ہے۔ کیوں بھائی، بیوی خامد اگر ایک لباس ہے تو ان کے موبائل کے کوڈ کیوں علیحدہ ہیں، پیٹرن کیوں چینج ہے؟ سیم ہونے چاہیے نا، پتہ ہونا چاہیے، بیوی کا خامد کو پتہ ہونا چاہیے، خامد کا بیوی کو پتہ ہونا چاہیے، کبھی بھی نہیں چھپانا چاہیے۔ جہاں پہ چھپائیں گے، لاک لگے گا، وہاں پہ ہی کچھ نہ کچھ ہوتا ہے دال میں کالا۔ تو پلیز اپنی ذمہ داری سمجھیں، اپنی بیویوں پہ نظر رکھیں۔ تو اگر لڑکیوں کا کوئی بھی اس طرح کا ہسبینڈ کا چکر ہوتا ہے تو پلیز وہ یہی کریں کہ اگنور کریں۔ اگر آپ کے سارے خرچے، سارے حقوق پورے کرتے ہیں تو کیئرفل رہیں، یہ نہیں کہ نہیں رہیں، لیکن گھر کا ماحول خراب کرنے سے بہتر ہے آپ اس لڑکی کو ٹارگٹ کریں، اس لڑکی کے گھر جائیں، اس لڑکی کو بتائیں تم غلط کر رہی ہو، یہاں پہ تم غلط ہو، تم کون ہوتی ہو میرا گھر برباد کرنے والی، تمہارا کیا حق بنتا ہے۔ میں نے تو اسے یہی مشورہ دیا ہے کہ تم سب سے پہلے تو اگر تم کہتی ہو کہ میں نہیں کوشش کرتی موبائل چیک کرنے کا، لیکن پھر بھی میرا دماغ بار بار اس طرف جاتا ہے، میں بچوں کو صحیح طرح توجہ نہیں دے سکتی، تو اسکول جاتے ہیں، گوئنگ اسکول بچے ہیں اس کے، تو ایک کالج جاتی ہے بڑی بیٹی، تو میں نہیں اس طرح توجہ دے سکتی۔ میں نے کہا ہے بھی ایس کہ آج تم کسی کی بیٹی کے ساتھ کرتے ہو، کل تمہاری بیٹی کے ساتھ بھی کرے ہوگا، تو آگے سے مجھے کہتا ہے کہ تم کون ہوتی ہو میری بیٹی کا نام لینے والی، تو تم کون ہوتے ہو کسی کی بیٹی کی زندگی تباہ کرنے والے؟
तुम होते कौन हो? अगर वो कौन होती है तुम्हारी बेटी का नाम लेने वाली, तुम कौन होती हो किसी और की बेटी की ज़िंदगी तबाह करने वाले? तो मैंने कहा सबसे पहले तुम उसका नंबर पता करो, फिर जाके उसके घर बताओ, उससे पूछो, उसे इबरत का निशाना बनाओ, तो फिर ऐसे होगा। तो मैं तो सभी को कहती हूँ प्लीज़ केयरफुल रहें, अपने मास्क पे डटी रहें, सबसे पहले अपने घर को बचाने की कोशिश करें, और कभी भी जज्बात में आके या फिर इस तरह करके नाराज़ होके अपना घर छोड़ के ना जाएं। क्यों जाएं? आज लोग जो आपको अरूज पे देखते हैं, बुलंदियों में देखते हैं, तो क्या पता उसके पीछे कितने ज़वाल आपके पोशीदा होंगे, कितनी मेहनत से आपने घर बनाया होगा। एक औरत एक तिनका जोड़ के घर बनाती है, ऐसे नहीं बन जाता है, मेहनत होती है। क्या पता आप लोगों ने कितने अपने अरमान, कितने ख्वाहिशात को एक साइड पे रख के अपना घर बनाया हो, ईंट से ईंट, ब्लॉक से ब्लॉक लगाया हो। तो एक लड़की की खातिर जो कि है भी नहीं दरमियान में, आप अपना घर छोड़ के जाओ। आप कभी भी अपना घर ना छोड़ के जाओ, बल्कि उस लड़की को जाके, मैं तो कहती हूँ बालों से घसीट के मारो, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए, ये गलत बात है। बालों से घसीट के मारना नहीं चाहिए। मैं ऐसे जोश में आ गई हूँ, आप ऐसा करो कि उसे जाके समझाओ, उसके घर वालों को समझाओ। अगर उसके घर वाले गैर शादीशुदा है तो उसके घर वालों को बताओ, अगर गैर शादीशुदा नहीं है तो उसके हस्बैंड को बताओ। हाँ भाई, अपनी बीवी को संभालो, मेरे खामद को वरगला रही है, मेरा घर बर्बाद हो रहा है, अकेला मेरा ही नहीं हो रहा है, आपका भी घर बर्बाद हो रहा है। तो बस यही कहूँगी कि प्लीज़ केयरफुल रहें, अपने घरों को संभालें, और प्लीज़ मियाँ बीवी दोनों में से कोई किसी को चीट ना करे। अगर करना ही है तो प्लीज़ ओनली सी बता के एक दूसरे को कि हाँ भाई, अब मैं आपसे गुजारा नहीं कर सकता, मैं दूसरी शादी करना चाहता हूँ, ये वो। तो बैठ के मशवरा करके पहली बीवी को कन्विंस करके तो फिर करो। इस तरह नहीं कि मेरा उसके साथ कोई चक्कर नहीं है, जैसा तुम समझ रही हो वैसा नहीं है, कि दूसरा चक्कर है। दूसरा चक्कर कौन सा होता है? चलो ठीक है, इतना ही था। अल्लाह हाफिज़।